Welcome to our channel. इंसान जब भी कोई मशहूर दास्तान, जब भी कोई लेजेंड की दास्तान, जब भी कोई स्टोरी सुनता है तो जैसे जैसे वो स्टोरी चलती है इंसान उस स्टोरी के बारे में कैसे नमूदार हुई, कहाँ हुई, उसे विजुलाइज करता है, अपने जहन में एक खाका बनता है फितरी तौर पर। तो वो हर इंसान का खाका मुख्तलिफ होता है। तो आज हम इसी तरह एक बहुत ही मशहूर हमारे पंजाब की दास्तान मिर्ज़ा साहिबा आपने बहुत अच्छी तरह सुनी होगी। वो कहाँ वाक़या हुआ, मिर्ज़े का ट्रेजिक एंड कहाँ हुआ, वो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। ये पंजाब के इलाका डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद, पुराना नाम इसका फैसलाबाद का इलाका है और ननकाना साहब से तकरीबन 25-30 माइल्स के फासला पर वाक़या है। नाम इसका दानाबाद है, आपने सुना होगा। ये दानाबाद में मिर्ज़ा पैदा हुआ और ये वाक़या उसके गांव से 2-3 किलोमीटर पीछे वाक़या हुआ। आइए अब हम आपको दिखाते हैं। ये सबसे पहले आप देख रहे हैं कि ये वो गांव है जिसका नाम आपने सुना हुआ है दानाबाद। ये इस वक्त तहसील जड़ांवाला डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद या लाइलपुर में वाक़या है। उस वक्त कहा जाता है कि जड़ांवाला इसमें वाक़या था, दानाबाद में। ये कस्बा था। आज से 400 साल पहले की ये बात है। अकबर बादशाह का दौर था। ये दानाबाद बहुत मशहूर एरिया था। इस सारे एरिया का नाम दानाबाद ही था। जड़ांवाला भी इसी में पड़ता था। और ये आप देख रहे हैं कि यहाँ वो मिर्ज़ा जो कि इस दास्तान का एक करैक्टर है यहाँ पैदा हुआ। और ये वो जगह है, ये वो एरिया है यहाँ पर ये ट्रेजिक एंड वाक़या हुआ। आप देख रहे हैं ये एरिया। उस वक्त ये एरिया एक जंगल था। अब तो आपको यहाँ खेत नज़र आ रहे हैं। उस वक्त यहाँ खेत वगैरह नहीं थे, सिर्फ जंगल था। यहाँ के लोग मवेशी वगैरह चराया करते थे और यहाँ दरख्त जंगल की तरह थे। ये आप दरख्त दे रहे हैं, ये उसी वक्त का दरख्त है, उस दौर का दरख्त है जब अभी मिर्ज़ा भी पैदा नहीं हुआ होगा। ये कहा नहीं जाता बल्कि ये हकीकत है कि ये जो आप दरख्त देख रहे हैं इसे लोकल ज़ुबान में वन कहते हैं। और ये साथ ही हम आपको दिखाएंगे ये जंड का दरख्त है यहाँ पर, जिसके नीचे मिर्ज़ा बैठा हुआ था कि जब ये वाक़या हुआ। और जब तक ये कहा जाता है और ये हकीकत है कि जब तक इन दरख्तों को फिज़िकली काट ना दिया जाए या वैसे कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए उस वक़्त तक ये दरख्त खुद ब खुद सूखते नहीं हैं। ये इसी तरह रहते हैं। इनकी उम्र हज़ारों साल तक जाती है। और अब ये देख रहे हैं कि जो मिर्ज़ा यहाँ पे उसे मदफून किया गया, यहाँ पे उसे दफन किया गया। आज से 2-3 साल पहले तो सिर्फ उसकी यहाँ ये कब्रें जो आप देखेंगे मौजूद थी। अब इस पर एक दरबार टाइप बिल्डिंग बना दी गई है जो आप देख रहे हैं। इस बिल्डिंग बनाने में ये इलियास घुमन है, हमारे फैसलाबाद फेस्को के चीफ थे। और ये कोई मोहम्मद वारिस गुज्जर हैं जिनका तल्लक खारियाँ गुजरात से है, उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है। तो ये इस विरसे को संभाला है। और ये आप देख रहे हैं कि मिर्ज़ा जट, इसकी तारीख़ पैदाइश लिखी हुई है 1586 और तारीख़ वफ़ात 1618 लिखी हुई है। इसी तरह ये साहबा, उसकी तारीख़ पैदाइश 1587 और तारीख़ वफ़ात 1618 लिखी गई है। तो ये 400 साल पहले का वाक़या है, उस वक़्त की दास्तान है।
اور یہ اس واقعہ نے ایک داستان کی شکل اختیار کر لی۔ ویسے تو ایسے واقعات عموماً آج بھی واقعہ رونما ہوتے ہیں، پہلے بھی ہوتے رہے ہیں۔ کچھ واقعات میں کچھ خصوصیات ہوتی ہیں، یہ اپنی خصوصیات کی بنا پہ آج ایک داستان کی حیثیت اختیار کر گیا، اور اس داستان نے ہمارے اس پنجابی ادب پر، ہمارے اس انڈیا کے ادب پر 300 سال تک راج کیا ہے، اور آج بھی یہ چل رہا ہے۔ کسی شاعر کی شاعری، کسی دانشور کی کوئی اور صنف اس وقت تک پوری ہی نہیں ہوتی جب تک اس واقعہ کو وہ جگہ نہ دے دے۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں ان کی قبریں۔ یہاں پر مرزے کو مار دیا گیا تھا، اور صحابہ کو بھی اس کے گھر والوں نے یہیں پہ ہی مار دیا تھا۔ ان کو یہاں دفن کر دیا گیا تھا، اور اس کے والد بنجل کی وصیت کے مطابق کہ جب میں مر جاؤں میرے بیٹے کے ساتھ مجھے دفن کرنا، اسے بھی یہاں دفن کیا گیا۔ اور یہاں تک کہ یہ قبریں یہ دربار کی شکل اختیار کر گئی ہیں، اور یہاں لوگ آتے ہیں، یہاں منتیں مانتے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا ہے ویڈیو میں کہ یہ 2 میاں بیوی آئے ہیں، انہوں نے یہاں منت مانی ہے۔ یہاں سے وہ ایک نمک کا وغیرہ مطلب انہوں نے وہ رکھا ہوا ہے، اس کو لے کر لوگ اپنے منہ میں ڈالتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہمارے اولاد ہو جائے گی۔ خاص کر یہاں لوگ بے اولاد لوگ یہاں پہ آتے ہیں، یہ ایک کنسیپٹ بنایا ہوا ہے۔ تو یہ لوگ یہاں آتے ہیں، بلکہ اس کو وزٹ کرنے کو اس جگہ کے تو آل اوور ورلڈ بھی لوگ آتے ہیں، یہاں سے انگلینڈ سے بھی لوگ آتے ہیں، اور انڈیا اور پنجاب سے بھی آتے ہیں۔ تو یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں، تو ابھی ہم آپ کو باہر جا کے اس جھنڈ کو بھی دکھائیں گے جس کے نیچے مرزے کو مارا گیا ہے، جس کے نیچے بیٹھ کر مرزے نے ان کو مارا ہے۔ یہاں پر یہ سارا ٹریجک اینڈ ہوا ہے، تو یہ ابھی ہم باہر جا کے آپ کو دکھائیں گے۔ تو ابھی آپ یہ ان کی قبور دیکھ رہے ہیں۔ یہ داستان اپنے اندر بہادری کے لیے جذبات، بہن اور ماں کی اپنے بھائی اور بیٹوں کے لیے محبت کے جذبات اور معاشرے میں ہونے والے واقعات کی ترجمان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک عورت کے لیے اپنے خونی رشتہ داروں کے لیے جذبات کی بھی ترجمانی کرتی ہے۔ پنجابی سماج کی لوک داستان، جسے بہت ساری دوسری زبانوں میں بھی فلمایا گیا ہے اور ایک لیجنڈ کی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ وہ ایریا ہے جس کے اس وقت اس کے نزدیک 4-5 کلومیٹر تک کسی قسم کی کوئی آبادی نہیں تھی، یہ جنگل تھا۔ یہاں سے 4-5 کلومیٹر اس کا دان آباد اس کا گھر تھا۔ بس وہ اپنے گھر پہنچنے ہی والا تھا کہ راستے میں آرام کرنے کی غلطی کر گیا کہ پیچھے سے آنے والے صحابہ کے رشتہ داروں سے مڈ بھیڑ ہو گئی، اور اس کا یہاں ٹریجک اینڈ ہو گیا۔ اس سٹوری سے آپ خوب واقف ہیں۔ اس داستان کو مختلف زبانوں میں فلمایا گیا۔ اس داستان کے بغیر پنجاب کا ادب ادھورا رہ جاتا ہے۔ اس داستان کا سہارا لے کر بہت سارے ادبی دانشوروں نے اپنی اپنی شاعری اور دوسری اصناف کو آزمایا ہے، اور اسی داستان کا سہارا لے کر مختلف میسیجز، مختلف پیغامات چھوڑے ہیں جو کہ یونیورسل ہوتے ہیں۔ بہت سارا سبق اس داستان سے ملتا ہے۔ یہ وہ داستان ہے کہ پنجاب میں اس کے بغیر اس کی رونق پوری نہیں ہوتی۔ میلے اس کو ڈراماٹائز کیا جاتا تھا، 6 گھنٹے تک ساری رات یہ فنکار اس کو ڈراماٹائز کرتے تھے،
اور لوگ دیکھتے تھے. اب آپ یہ پورٹریٹ دیکھ رہے ہیں جو دربار میں لگائے گئے ہیں. یہ مرزا جٹ اور صاحبہ گھوڑی پہ بیٹھی ہوئی ہے. آئیے یہاں یہ پہ لگائے ہوئے ہیں. یہ وہ شاعری آپ دیکھ رہے ہیں جو اس داستان کے لیے ہوئی ہے. اور یہ اس گھوڑی کو یہ چھوٹی سی گھوڑی بنا کر یہاں رکھی ہے. اس مرزے کی گھوڑی کے سمبل کے طور پر اسے یہاں رکھا گیا ہے. ابھی یہ دو لوگ اور آپ دیکھ رہے ہیں. یہ بھی اپنی منتوں کے لیے آئے ہیں. یہ بھی یہاں اپنی منتیں مانیں گے. بہرحال لوگوں نے اسے اب ایک پیر کی حیثیت بھی دے دی ہے. پنجاب کے کلچر میں، پنجاب کی ثقافت میں ہر آدمی، یہ وہ داستانیں ہیں مرزا صاحباں اور ہیر رانجھا کہ ہر آدمی کو یہ زبانی یاد تھی اور ہر آدمی اپنا کام کرتے ہوئے بھی اسے گاتا تھا. سولی لوکیز یعنی اپنے آپ سے بھی بات کرتا تھا، اپنے آپ کو بھی سناتا تھا، خود ہی گا کر اپنے آپ کو بھی سناتا تھا. یہ علاقہ اس داستان کو مرزا جٹ کی بہادری کے لیے سنتا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ دربار کا، یہ ان کی قبروں کا بیرونی منظر ہے. اس بلڈنگ کو ابھی 3-4 ماہ پہلے ہی کمپلیٹ کیا ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ جس گھوڑی کا تذکرہ اس داستان میں بہت زیادہ آتا ہے، جب وہ مری ہے تو اسے یہاں پر دفن کیا گیا ہے اور وہاں انہوں نے اسے قبر کی شکل دی ہے اور اس پر یہ کتبہ لگا ہوا ہے اور گھوڑی کا چھوٹا سا ایک مجسمہ سا بنا کر یہ بھی قبر پہ رکھا ہوا ہے تاکہ اس صرف مقصد اس ورثے کو سیو کرنا ہے، اس ورثے کو بچانا ہے آنے والی نسلوں کے لیے. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے یہاں پر مرزا کی گھوڑی جب وہ بعد میں مری ہے 2 سال بعد تو اسے یہاں دفنایا گیا ہے. یہ اس گھوڑی کی داستان شاعری کی شکل میں اور نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پنجابی میں لکھی ہوئی ہے. اس گھوڑی کا کردار کیا تھا، اس نے کیا کیا. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ گھوڑی اکبر بادشاہ نے مرزے کو ایز اے گفٹ دی تھی جب وہ اس وقت دلی میں گیا ہے. جب جیل سے رہا ہوا ہے کوئی اپنی بہادری کے جوہر دکھا کر تو اسے یہ گھوڑی اکبر بادشاہ نے گفٹ کے طور پر دی تھی.
अभी हम आपको लिए चलते हैं उस प्लांट, उस दरख्त के नीचे। यहाँ पर ये सारा वाक़या रूनुमा हुआ। अब आप देख रहे हैं कि ये वो जंड का दरख्त है। इस दरख्त को इस लोकल ज़ुबान में जंड के नाम से पुकारा जाता है और वो इस दरख्त के नीचे बैठा हुआ था। ये दरख्त मिर्ज़ा की पैदाइश से भी पहले का है और ना जाने कब तक, अगर इसे सेव किया गया तो कब तक रहे। इसकी अनलिमिटेड एज है, जब तक कि इन दरख्तों को फिज़िकली कोई नुकसान ना दे दिया जाए। अब आप देख रहे हैं कि ये वो दरख्त है, यहाँ कतबा लगा हुआ है। यहाँ मिर्ज़ा अपने घर पहुँचने ही वाला था कि 2-3 किलोमीटर यहाँ से फासला था। यहाँ बैठा हुआ था कि यहाँ से बैठे हुए जो आपने छोटा सा तालाब देखा है, जिसे लोकल ज़ुबान में छपड़ी कहते हैं, कि यहाँ मिर्ज़ा और साहिबा इस दरख्त के नीचे बैठे हुए थे कि साहिबा की नज़र उन कुत्तों पर पड़ गई जो सामने छपड़ी, गर्मी का मौसम था, छपड़ी में पानी पी रहे थे या अपने आप को ठंडा कर रहे थे। उसने देखा कि ये कुत्ते तो मेरे वालिदैन के हैं, तो उसने फिर मिर्ज़े को ये बताया कि मिर्ज़ा, मैं इन कुत्तों को देख रही हूँ, इसका मतलब ये है कि मेरे रिश्तेदार हमारे पीछे पहुँच चुके हैं और वो अब आपको छोड़ेंगे नहीं। फिर ये कहा जाता है कि मिर्ज़े ने उनका यहाँ पे मुकाबला किया और उनके 3-4 लोगों को मार दिया, लेकिन मिर्ज़ा अकेला था। ये कहा जाता है कि वो बहुत सारे लोग थे। तो मरने वालों में साहिबा का मंगतेर भी शामिल है और गालबन उसका वालिद भी शामिल है। फिर मिर्ज़े को उन्होंने यहाँ कत्ल कर दिया और उसके साथ ही साहिबा को भी मार दिया और दोनों की डेड बॉडीज़, दोनों की लाशें यहाँ छोड़कर वो चले गए। ये वो दरख्त है जिसके नीचे वो आकर उन्होंने आराम करने की गलती की। अदरवाइज़ यहाँ से सिर्फ 15 मिनट का रास्ता था उनका घर, लेकिन तकदीर, यहाँ पंजाबी में इस इलाका में उसे होनी कहते हैं, वो आपको अलो नहीं करती। जिस तरह हर इंसान को फॉलो करती है, इसी तरह ही वो मिर्ज़े को भी फॉलो कर रही थी कि यहाँ उसने मिर्ज़े को ग्रिप कर लिया और थोड़े ही वक्त में मिर्ज़ा अपने ट्रेजिक एंड को पहुंच गया और उसके साथ ही साहिबा, जिसे वो आज की ज़ुबान में हम अगवा कह देते हैं या आप इसे इलोपमेंट कह लें, निकाल कर लाया था। और ये वो जगह है यहाँ पे उसकी सारी प्लानिंग अधूरी रह गई, उसकी सारी तदबीर यहाँ पे जवाब दे गई। फिर वही हुआ जो आपकी और हमारी और किसी भी इंसान की सोच के अगेंस्ट होता है। ये वो तालाब है, वो छपड़ी है, यहाँ पे कुत्ते आए हैं और यहाँ ये छपड़ी अपनी ओरिजिनल शक्ल में यहाँ पर वाक़या है। और ये वो दरख्त, ये भी अपनी ओरिजिनल शक्ल में वाक़या है। ये जंड का दरख्त जो हमने देखा है, ये भी अपनी ओरिजिनल शक्ल में वाक़या है। और जो हमने ये कबूर देखे हैं, ये भी अपनी ओरिजिनल शक्ल में वाक़या हैं।
اور اس وقت ایک سٹوری میں یہی چیزیں موجود ہیں یا سیوڈ ہیں جنہیں آپ نے دیکھ لیا. اس کے علاوہ نہ تو مرزے کا گھر سیوڈ ہے اور نہ ہی کوئی اور چیز. یہی 4 چیزیں ہیں جو اس داستان میں سیو ہیں. وہ آج ہم نے آپ کو دکھائی ہیں. آپ نے سٹوری سن کر ان کو ویژولائز کیا ہوگا اور آج ہم نے ان کو اصلی شکل میں آپ کو اس کا وزٹ کروایا ہے اور وہ آپ کو ایریا دکھایا ہے کہ یہاں پر یہ واقعہ رونما ہوا.